बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रूहानी वज़ाइफ के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। रूहानी वज़ाइफ लाया आपके लिए रबी सानी की पहली बुध का एक ख़ास तरीन अमल। आप चाहते हैं कि आपकी हर काम में, आपकी हर मुश्किलात में, आपकी हर परेशानी में अल्लाह पाक की मदद शामिल हो जाए, तो आपने ये छोटा सा अमल कर लेना है। दिल की वो मुरादें जो बरसों से अधूरी पड़ी हैं, दिल की वो ख्वाहिशें जो पूरी नहीं हो रही हैं, आपकी हसरतें दबी हुई हैं, खंडरात में किसी पुरानी चीज़ की तरह वो भी पुरानी हो चुकी हैं, तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा अमल लाई हूँ कि पुरानी से पुरानी ख्वाहिश भी सब्ज़ हो जाएगी, हरी हो जाएगी, आपकी ज़िंदगी में बहार आ जाएगी। जैसे अल्लाह पाक एक सूखी लकड़ी के ऊपर बहार डाल दे, फूल खिलने लग जाएं, पत्ते निकल आएं, शाखें हरी भरी हो जाएं, बिल्कुल उसी तरह आपकी वीरान ज़िंदगी में बहारें आ जाएंगी। मेरी वो बहनें जो बरसों से इस बात की ख्वाहिश रखे हैं कि अल्लाह पाक उनके यहाँ औलाद नहीं दे रहा, उनकी ख्वाहिश पूरी नहीं हो रही है और वो बरसों से बे औलाद हैं, तो आज मैं आपके लिए जो अमल लाई हूँ, इस अमल की बरकत से अल्लाह पाक आपको साहिबे औलाद कर देगा और आपकी झोलियाँ भर जाएंगी। ये वो मुबारक महीना है कि इस महीने में अल्लाह पाक ने बहुत से घरों में बेटे अता किए। मेरी वो बहनें जो कि इस बात की ख्वाहिश रखती हैं कि अल्लाह पाक उन्हें बेटा अता फरमा दे, तो वो भी ये अमल कर सकती हैं। मेरी वो बहनें जो इस बात की ख्वाहिश रखती हैं कि उनकी तमाम ख्वाहिशें पूरी हो जाएं, उनकी औलाद नेक हो जाए और कारोबार करने लग जाए, वो भी ये अमल करें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल उनके इस अमल की बरकत से अल्लाह पाक उनकी औलाद को नेक भी बनाएगा और उन्हें अच्छा कारोबार भी मिल जाएगा। और ये अमल मेरे उन बहन भाइयों के लिए है जिन्होंने अपना नया कारोबार शुरू किया है। तो पिछले दिनों की एक बात है कि मेरी एक बहन है, बहुत ज़्यादा गरीब भी थी, उनके पास इतना कुछ ना था और कोई वाली वारस भी ना था। उन्होंने कारोबार शुरू किया, कारोबार भी सही पर्दे में रहकर अच्छा कारोबार उन्होंने शुरू किया और अब अल्लाह का ऐसा करम है कि अल्लाह पाक ने उनके कारोबार में इतनी बरकत डाली है कि वो घर बैठकर वो इतना कमा लेती हैं कि जिससे अपना और अपने बच्चों का पेट पाल लेती हैं। अल्लाह पाक उन पर और मेरी बहन पर रहम फरमाए और उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा रिज़्क़ अता फरमाए और इसी तरह से वो रिज़्क़ कमाती रहें। मेरी वो बहनें जो परेशान हाल हैं, जिनके सर पर कोई साया नहीं है, तो वो ये सोच लें कि अल्लाह पाक का साया रहमत हर बंदे के ऊपर है। सरकार आली वकार महबूब रब्बे गफ़्फ़ार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आफ़ियत निशान है कि जो किसी बंदे के दिल में खुशी दाखिल करता है, उससे बढ़कर कोई नेकी नहीं। और आपका फरमान है कि क़यामत के रोज़ अल्लाह पाक के अर्श के सिवा कोई साया ना होगा। 3 शख्स अल्लाह पाक के अर्श के साए में होंगे। वो शख्स जो मेरी उम्मती की परेशानी दूर करे, मेरी सुन्नत जिंदा करने वाला, मुझ पर कसरत से दुरूद पढ़ने वाला हो। तो अगर आप किसी की परेशानी को दूर कर देंगे तो अल्लाह पाक आपकी परेशानी को दूर कर देगा। अगर आपके चंद दिए हुए पैसों से किसी गरीब का घर बस जाता है, अगर आपके दिए हुए चंद पैसों से किसी का कोई हल निकल आता है, तो आप अपने वो चंद पैसे ज़रूर दें। हो सकता है अल्लाह पाक के यहाँ उन चंद पैसों का बड़ा मकाम हो जो मोमिन के दिल में खुशी दाखिल करने से आया है। तो आप लोग ज़रूर मदद किया करें अपने से जो कम गरीब हैं, मोहताज हैं, भूखे हैं। अगर आपके पड़ोस में कोई भूखा सो रहा है तो देखें कि कौन कहीं मेरी वजह से कोई भूखा ना सो रहा हो,
آپ کے پڑوس میں اگر کوئی بھوکا سو رہا ہے تو اس کا حساب آپ سے ہوگا، کیونکہ پڑوسی کا اس قدر رتبہ ہے کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑوسیوں کے حقوق اس قدر بیان فرماتے تھے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین فرماتے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمیں تو یہ گمان ہے کہ کہیں اللہ پاک پڑوسیوں کا وراثت میں سے حصہ نہ قرار دے دے۔ تو اتنا اس حد تک پڑوسیوں کا حکم آیا ہے۔ تو یہ آج ربیع الثانی کا پہلا بدھ ہے۔ بدھ شریف کے دن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ بدھ کے دن جو کام کیا جائے وہ صحیح ہو جاتا ہے، وہ سیدھا ہو جاتا ہے اور وہ پایہ تکمیل کو پہنچ جاتا ہے۔ بدھ کے دن کیا گیا ہر کام پورا ہوتا ہے، ہر مشکل حل ہوتی ہے۔ اگر آپ کے دل میں کوئی پریشانی نے جگہ لے رکھی ہے، آپ کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، رزق کی خواہش ہے، اولاد کی، شادی کی خواہش ہے، آپ چاہتے ہیں اسی مہینے میں آپ کی شادی ہو جائے، اچھا رشتہ آ جائے، آپ کا من پسند رشتہ آ جائے، تو آپ نے یہ آج کا چھوٹا سا عمل کر لینا ہے اور اس عمل کو آپ نے آگے بھی شیئر کرنا ہے۔ ویڈیو آپ جب دیکھتے ہیں تو اس کو لائک ضرور کیا کریں۔ آپ کی جو قیمتی رائے اور تجاویز ہوتی ہیں وہ ہماری حوصلہ افزائی کرتی ہیں اور ہم آپ کے لیے مزید بہتر سے بہتر لاتے ہیں۔ تو آپ لوگ ضرور ویڈیو کو جو لائک کا بٹن ہے اس کو پریس کر دیا کریں، اور اس کے علاوہ نیچے کمنٹ میں اپنا نام ضرور لکھ دیا کریں۔ نام نہ لکھیں تو کم از کم سبحان اللہ ضرور لکھ دیا کریں، ان پیاری پیاری باتوں کے لیے جو ہم پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے آپ کی تعریف میں بولتے ہیں۔ آج ربیع الثانی کا پہلا بدھ ہے۔ اللہ کی مدد شامل ہونے کے لیے، جو مرادیں دل کی پوری کرنے کے لیے آپ نے 2 نفل پڑھنے ہیں۔ 2 نفل آپ نے کب پڑھنے ہیں؟ ظہر کی نماز کے بعد آپ نے 2 نفل پڑھنے ہیں، اس طرح سے کہ آپ نے پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 3 بار سورہ اخلاص اور 3 بار آپ نے آیت الکرسی پڑھنی ہے، اور دوسری رکعت میں بھی سیم اسی طرح سے کرنا ہے۔ جب آپ نماز سے فارغ ہو جائیں تو آپ نے 3 تسبیحاں پڑھنی ہیں، یعنی 300 بار 3 تسبیحاں آپ نے اللہ پاک کا نام ہے اس کی پڑھنی ہے۔ نام ہے یا واسع، یا واسع، یا واسع، اس کی آپ نے 3 تسبیحاں 300 بار پڑھنا ہے۔ پڑھ کر آپ نے سجدے میں سر رکھ لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اللہ پاک سے اپنی حاجت طلب کرنی ہے۔ انشاءاللہ عز و جل وہ حاجتیں پوری کرنے والا ہے، آپ کی بھی تمام حاجتوں کو پورا کر دے گا۔ وہ خواہشیں پورے کرنے والا ہے، آپ کی تمام خواہشیں پوری ہوں گی۔ میرے جن بہن بھائیوں نے اس وظیفے کی اجازت لینی ہے، آپ لوگ کمنٹ سیشن میں 20 بار درود پاک پڑھ کے سینڈ کر دیجئے۔ جتنا ہو سکے روحانی وظائف کے لیے آپ لوگ درود پاک بھیجیں۔ انشاءاللہ عز و جل بڑی 11ویں شریف آ رہی ہے، آپ لوگوں کے لیے جیلانی نسخہ لایا جائے گا، اور ساتھ میں آپ لوگوں کے لیے خصوصی دعا کروائی جائے گی۔ آپ لوگ اپنا نام ضرور شامل کریں۔ ملتے ہیں اپنے اگلے وظیفے کے ساتھ، دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔